जुमे की छुट्टी मुकर्रर कर दी कि इन बच्चों को जुमे वाले दिन एक मुअल्लिम मुकर्रर किया वहां, तो 15 दिरहम उसको वजीफा खुद बैतुल माल से देते थे कि तुमने इनको पढ़ाना है, और उसके वजीफे का बंदोबस्त खुद जो है वो बैतुल माल से किया। और हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने पहले सारा दिन इन बच्चों को कुरान की तालीम के लिए मुकर्रर किया कि सारा दिन पढ़ेंगे। फिर जब बच्चों ने शिकायत की कि हमें थकावट हो जाती है, तो हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने तरीका बदला। फजर के बाद से लेकर जो है वो जब सूरज अच्छी तरह चढ़ जाता है, 11 बजे का आप अंदाजा लगा ले, इस वक्त तक सुबह की तालीम होती थी, और फिर उसके बाद जोहर से असर तक जो है वो तालीम होती थी। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु इस तरीके से इसको जारी किया। जब हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु शाम के अंदर तशरीफ ले गए, शाम को फतह करने के लिए, तो 1 महीना हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु वहां ठहरे। 1 महीना मदीने से शाम की तरफ इनका सफर हो गया। तो जब हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु वापस मदीने की तरफ आए, तो ये जो बच्चे थे, ये जो मकतब के अंदर पढ़ने वाले थे, इनको हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु से बड़ी मोहब्बत थी। और 1 महीना हजरत उमर जब गायब रहे तो इनको बड़ी वहशत हुई, बड़ी परेशानी हुई कि हजरत उमर आ नहीं रहे। तो जब पता चला कि हजरत उमर वापस आ रहे हैं, तो लिखा है कि 1 दिन की मसाफत पर ये मकतब के जितने बच्चे थे और जितने लोग पढ़ने पढ़ाने वाले थे, हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु का इस्तकबाल करने के लिए 1 दिन की मसाफत पर जो है वो गए। और वो जुमेरात का दिन था। जब वो गए तो रास्ते में फबातू, इन्होंने रात भी हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के पास रास्ते में गुजारी। और जब अगला दिन आया जुमे का, तो फिर इनको थकावट महसूस हुई, तो हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जुमे की छुट्टी मुकर्रर कर दी कि इन बच्चों को जुमे वाले दिन छुट्टी दी जाएगी कि ये आराम करें। और उसके बाद बाकायदा नज़म बन गया कि जुमे वाले दिन इन बच्चों को जो है वो छुट्टी हो जाती थी। 2 दिन की छुट्टी होती थी कि जुमेरात को शाम को छुट्टी हो गई, असर के बाद छुट्टी हो गई, और जुमे का पूरा दिन भी जो है वो इनको हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जो है वो छुट्टी का जो है वो मुकर्रर कर दिया कि माहिर कुरान को मुअल्लिम मुकर्रर किया जाएगा। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु एक दिन जा रहे थे, एक बंदे को देखा कि वो कुरान गलत पढ़ रहा है, तो हजरत ने उसको बुलाया, फरमाया तूने कुरान किससे सीखा है? उसने बतलाया फुला आदमी से। तो आपने उस सिखाने वाले को तंबीह की, फरमाया ये गलत पढ़ रहा है, सही पढ़कर बतलाया कि कुरान इस तरह पढ़ा जाता है। और फिर कानून बना दिया कि ऐलान कर दिया कि कुरान को वही पढ़ाएगा जो अरबी जुबान का माहिर होगा, वही इन मकतब में बैठकर जो है वो कुरान करीम जो है वो पढ़ाएगा। और हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जब शाम का इलाका फतह हुआ और मुसलमानों की तादाद कसीर होती चली गई, तो यजीद इब्ने अबी सुफियान रजी अल्लाह ताला अन्हु, उन्होंने हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु को लिखा कि यहाँ मुसलमानों की तादाद कसीर हो गई है, इसलिए आप मुअल्लिम भेजें कि जो कुरान इन लोगों को जो है वो सिखाएगा, जो कुरान सिखाए। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने 5 सहाबा को जमा फरमाया, मुआज इब्ने जबल, हजरत उबादा बिन सामित और हजरत उबई बिन काब, हजरत अबू दरदा और अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हु, इन 5 सहाबा को जमा किया। फरमाया कि शाम के इलाके में कुरानी तालीम देने के लिए मुअल्लिम की जरूरत है, तुम में से 3 आदमी वहां चले जाओ और जाकर कुरान लोगों को जो है वो सिखाओ। तो फिर हजरत उबादा, हजरत मुआज और हजरत अबू दरदा रजी अल्लाह ताला अन्हु, इन 3 सहाबा को शाम के अंदर जो है वो हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जो है वो भेज दिया। उमर
رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے نظام کو بہتر بنانے کے لیے یہ اعلان فرمایا تھا کہ جو قرآن کی معلومات حاصل کرنا چاہے، سیکھنا چاہے، وہ ابی بن کعب کے پاس چلا جائے کہ وہ قرآنی الفاظ میں سب سے بڑا قاری ہے، تمہیں سکھلائے گا۔ اور جس نے وراثت کا مسئلہ پوچھنا ہو تو وہ ثابت بن قیس کے پاس چلا جائے، حضرت زید ابن ثابت کے پاس چلا جائے کہ وہ قرآن یہ مسائل وراثت کو سب سے زیادہ جانتا ہے۔ اور جس کو مال کی ضرورت ہے وہ میرے پاس آئے، میں اس مال کا نگران ہوں، میں اس کو اس کے درمیان جو ہے وہ تقسیم کر دوں گا۔ تو یہ مکتب اور قرآنی الفاظ سکھانے کا ایسا نظام جو ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بنایا۔ محلہ میں ابن حزم لکھتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے وہ مدینے کے اندر مکتب کا ایک وسیع جال جب پھیلایا تو جب آبادی زیادہ ہوئی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدینے میں 3 نئے مکتب اور بنائے کہ قرآن کریم کی تعلیم ان کے اندر دی جائے۔ اور جب ایک معلم مقرر کیا وہاں تو 15 درہم اس کو وظیفہ خود بیت المال سے دیتے تھے کہ تم نے ان کو پڑھانا ہے، اور اس کے وظیفے کا بندوبست خود جو ہے وہ بیت المال سے کیا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ اور یتلون کتاب اللہ، کہ جب کوئی قوم افراد کسی جگہ بیٹھ کر اللہ کے قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، قرآن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیت من بیوت اللہ، محدثین فرماتے ہیں یہ مسجد کو نہیں کہا، کوئی بھی جگہ جہاں بیٹھ کر قرآن پڑھا جاتا ہے اس کو آپ نے بیت من بیوت اللہ کہا، کہ جس طرح مسجد اللہ کا گھر ہے اسی طرح وہ جگہ جہاں قرآن پڑھا جاتا ہے وہ بھی اللہ کے گھر کو آپ نے ان کو بھی اللہ کا جو ہے وہ گھر ارشاد فرمایا۔ تو فرمایا کہ وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ، آپس میں اس قرآن کو پڑھتے پڑھاتے ہیں تو حفتہم الملائکہ، فرشتے ان کو آ کر جو ہے وہ ڈھانپ لیتے ہیں، اور وَنَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ، اللہ کی رحمت اترتی ہے، وَغَشِيَتْهُمُ الرَّحْمَةُ وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ، اللہ رب العزت ان کا ذکر اپنے پاس جو ہے وہ کرتے ہیں۔ طبرانی نے نقل کیا کہ ابن سیرین، محمد ابن سیرین بہت بڑے تابعی ہیں اور علم تعبیر کے امام گزرے ہیں۔ محمد ابن سیرین فرماتے ہیں میں مسجد کے اندر آیا تو ایک آدمی اسود بن سریع وہ یقصو ایک کونے میں بیٹھ کر واقعات بیان کر رہے تھے، اور میں نے دیکھا حمید بن عبد الرحمن وہ علمی مجلس لگائے بیٹھے ہیں، قرآن پڑھا رہے ہیں، قرآن سمجھا رہے ہیں۔ تو میں نے کہا کہ کہاں بیٹھنا چاہیے، وہاں بیٹھنا چاہیے یا یہاں بیٹھنا چاہیے؟ کہتے ہیں مجھے تھوڑا سا شک ہوا، میں وہاں بیٹھا تو میری آنکھ لگ گئی، مجھے جو ہے وہ نیند آ گئی، اونگ آ گئی، تو میں نے دیکھا کہ فَآتَانِي آتٍ، ایک خواب میں مجھے کوئی نظر آیا، اس نے مجھے کہا کہ تجھے یہ شک ہے کہ ادھر بیٹھوں یا قرآن پڑھنے والے کے درمیان بیٹھوں؟ میں تجھے دکھلاتا ہوں کہ اَرَيْتُكَ مَكَانَ جِبْرَائِيلَ مِنْ حُمَيْدِ ابْنِ، کہ میں تمہیں دکھلاتا ہوں کہ جہاں حمید بیٹھ کر قرآن پڑھا رہا ہے میں تمہیں دکھلاتا ہوں کہ جبریل علیہ السلام کی جگہ وہاں ہے، اور جبریل علیہ السلام جو ہے وہ وہاں بیٹھے ہوئے تھے۔ اور حضرت محمد ابن سیرین فرماتے ہیں جب میری آنکھ کھلی تو مجھے یقین ہو گیا کہ اسی مجلس میں بیٹھنا چاہیے کہ یہاں اللہ کے فرشتے اور اللہ کی رحمت جو ہے وہ اتر رہی ہے۔